रहीम। इब्तिदाए रब जल के बाबरकत नाम से जो दिल को बेहतर जानता है। नाजरीन, एक बहुत बड़ा इस्तीफ़ा आ गया जिसका ज़िक्र मैंने अपने पिछले व्लॉग में किया था और चंद रोज़ पहले कहा था कि कुछ इस्तीफ़े आने वाले हैं कि जो पाकिस्तान की सियासत, जमहूरियत और आईनी बहरान का शिकार कर देंगे पाकिस्तान को। तो जस्टिस इजाज़ुल हसन ने इस्तीफ़ा दे दिया है और उनका इस्तीफ़ा इस वक्त सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी साहब को पहुंचा दिया गया है। तो इस वक्त पूरे मुल्क में एक बहुत बड़ा बहरान पैदा हो गया है, आईनी बहरान पैदा हो गया है जो जमहूरियत को और सियासत को नुकसान दे रहा है, क्योंकि इलेक्शन सर पर हैं और जस्टिस इजाज़ुल हसन सीनियर तरीन जस्टिस थे जिन्होंने अक्टूबर में 10 माह बाद चीफ जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान बनने जा रहे थे। 10 माह बाद उन्होंने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस बनना था, उन्होंने अचानक इस्तीफ़ा दे दिया। इसके पीछे बहुत सारी बातें हो रही हैं, कई सवालों को जन्म दिया गया है। ये बहुत बड़ा एक पाकिस्तान के लिए अलमनाक वाक़या है, सानिया है कह सकते हैं पाकिस्तानी अवाम के लिए, जो जमहूरियत और सियासत और आईनी बहरान पैदा कर गया है। क्योंकि एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही थी मरियम औरंगज़ेब, तो उन्होंने कहा कि इनके ये पॉलिटिकली पीटीआई को सपोर्ट कर रहे थे, बंदियाल ग्रुप था इनका, यानी कि 4 जजों के नाम उन्होंने लिए हैं कि ये बंदियाल ग्रुप के थे और इस वजह से उनको अपना आईना नज़र आ रहा था, उनके खिलाफ़ कुछ रेफरेंस होने वाला था, उनके खिलाफ़ कुछ होने वाले थे। इसीलिए मुज़हिर अली अकबर नकवी और जस्टिस इजाज़ुल हसन उन्होंने अपना इस्तीफ़ा दे दिया है, लेकिन इस्तीफ़े के बाद भी उनके खिलाफ़ कार्रवाई होगी। जस्टिस इजाज़ुल हसन आज सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में भी शामिल नहीं हुए। आज उन्होंने, हालांकि उसके मेंबर थे, आज उसमें शामिल नहीं हुए और ज़राए के मुताबिक ये भी मालूम हुआ है कि उनका चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फैज़ ईसा से कुछ इख्तलाफात थे जिनकी वजह से उन्होंने ये बात भी शामिल कर दी है। मरियम औरंगज़ेब का कहना था कि जो कुछ वो करते रहे थे उनको अपने आमाल नज़र आ रहे थे, इस वजह से वो इस्तीफ़ा दे गए हैं। लेकिन जो जस्टिस इजाज़ुल हसन या सीनियर तज्ज़िया निगारों की तरफ से ये बातें आई हैं कि उन पर जो है ना वो एक सियासी भौचाल में इस तरह वो काम नहीं कर सकते थे, इसलिए उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया है। सुप्रीम को जुडिशल काउंसिल के मेंबर होने के नाते उनको इस वक्त इस्तीफ़ा नहीं देना चाहिए था, लेकिन उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया, जो पाकिस्तान की जमहूरियत और सियासत को एक बहुत बड़ा धक्का दे गया है, आईनी बहरान पैदा हो गया है। ये ज़राए का कहना है कि ये इस्तीफ़ा सदर आरिफ अलवी के मंजूरी के बाद वज़ारत कानून को इरसाल कर दिया जाएगा। लेकिन यहाँ पर कई सवालात जन्म दे रहे हैं कि इलेक्शन सर पर हैं और दो चीफ जस्टिस ने 2 दिन में इस्तीफ़ा दे दिया है, मुस्तफ़ी हो गए हैं। ये इलेक्शन को मेरे ख्याल में मुतज़ाद बनाने की, कोई हिजानी कैफियत पैदा करने की एक निशानी है, क्योंकि सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन और सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस और सीनियर तरीन जस्टिस, ये इन्होंने तीनों ने एक हफ्ते में, जजों ने 2 दिन में और 2 दिन पहले सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन, एक हफ्ते में 3 इस्तीफ़े आ गए, जो कि इलेक्शन कंटेस्ट करवाने में, इलेक्शन को इनकाद करवाने में, साफ शफाफ इलेक्शन करवाने में इनका मतलब आईनी जमहूरी और सियासी तौर पर ये बहरान ख़त्म करने के बाद ये काम होता है। लेकिन इलेक्शन करवाने में जिनका कलीदी किरदार होता है वो मुस्तफ़ी हो रहे हैं। इसके पीछे क्या हालात होंगे, कैसा मंजरनामा होगा, लेकिन मुझे तो ये नज़र आ रहा है कि 8 फरवरी की शाम को जब ये नताइज वसूल होंगे, अल्लाह ताला जिस पार्टी को जितवाएगा, अल्लाह ताला की ज़ात में है हर सब कुछ, लेकिन जिस पार्टी को कुछ जिनकी सीटें कम होंगी वो एक दूसरे पर इल्ज़ामात लगाने के लिए अभी से उन्होंने तैयारी कर रखी होगी। क्योंकि ये सारा मंजरनामा इन सियासी कैदीन को, फ्रंट लाइन के जो तमाम सियासी जमातें हैं, मजहबी जमातें इलेक्शन में हिस्सा ले रही हैं,
ان کے فرنٹ لائن کے قائدین کو سب اس چیزوں کا پتہ ہوتا ہے، لیکن عوام کو 8 فروری کی شام کو اور 9 فروری کے صبح کو اخباروں کی زینت اور ٹیلی ویژن پر بریکنگ نیوز کی طرح چل رہی ہوں گی کہ ہم الیکشن کو نہیں مانتے، کوئی نتائج کو نہیں مانے گا، کوئی کسی پر الزام لگائے گا۔ یہ چیزیں پاکستان پر بہت بڑی مطلب معیشت میں پہلے بھی اتنی مہنگائی کی وجہ سے بحران ہے، تو معاشی بحران مزید پیدا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ آخر میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جسٹس اعجاز الحسن احسن صاحب نے استعفیٰ دے دیا ہے، اپنے عہدے سے مستعفی ہو گئے ہیں، جو کہ ایک اچھا شگون نہیں ہے پاکستان کے لیے، پاکستان کی سیاست کے لیے، پاکستان کے قانون کے لیے، پاکستان کی جمہوریت کے لیے۔ لیکن خدا را ہماری ریکویسٹ ہے، میں اپنے ویور سے کہتا ہوں وہ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کے ان تمام اداروں کے اندر ایسے لوگوں کو مراجمان کروائے کہ جو پاکستان کے خیر خواہ ہوں، پاکستان کے عوام کے خیر خواہ ہوں، لیکن اس طرح کے حالات پیدا کرنے والے، یک طرفہ سوچ رکھنے والے، اپنے ذاتی نکات کو فائدہ رکھنے والے ایسے لوگوں کو قوم کبھی نہیں بھولے گی، نہ یاد رکھے گی۔ یہ قوم یاد اس لیے نہیں رکھے گی، اچھے لفظوں میں یاد نہیں رکھے گی، بھولے گی اس طرح نہیں کہ انہوں نے ایک جیسے قدغن گایا جاتا ہے، کیونکہ میں چند روز قبل یہ سپریم کورٹ میں ایک چلتا ہوا کیس دیکھ رہا تھا کہ جو مشرف کا تھا، جن کی ڈیتھ ہو گئی ہے، اور اس سے ایک اہم ترین کیس تھا اپنا ذوالفقار علی بھٹو صاحب کا، جن کو 79 میں پھانسی ہو گئی تھی۔ ان کا کیس ابھی ٹرائل میں چل رہا ہے، ابھی مطلب ایک کارروائی میں چل رہا ہے، جس طرح اپنے پروسیس میں چل رہا ہے۔ تو شہید بونظیر بھٹو کا کیس بھی کہیں ایسی طرح نہ نکل آئے۔ لیکن خیر، جو میں نے آپ کو بریکنگ نیوز دینی تھی وہ میں نے آپ کو دے دی ہے۔ جسٹس اعجاز الحسن کا استعفیٰ پاکستان کے لیے، پاکستان کی سلامتی کے لیے، پاکستان کی جمہوریت کے لیے، سیاست کے لیے اچھا نہیں ہے۔ لیکن مریم اورنگزیب کی فوراً پریس کانفرنس میں یہ کہنا کہ یہ بندیال گروپ کے 4 ججز سے اور چاروں ججز کو اپنا آئینہ دیکھ کر وہ مستعفی ہو رہے ہیں، استعفیٰ دے رہے ہیں۔ ان میں سے 2 کا استعفیٰ آ گیا، باقی کون سے ہیں وہ بھی سامنے آ جائیں گے۔ عمر عطیہ بندیال کا نام بھی آ گیا، جسٹس اعجاز الحسن کا نام بھی آ گیا، جیسے مظاہر الحق کو باقی ایک نام رہتا ہے، شاید ان کا نام بھی، اور مریم اورنگزیب جو نون لیگ کی ترجمان ہیں اور وزیر اطلاعات بھی رہی ہیں، اب وہ ان کا استعفیٰ کب آتا ہے، کیسے آتا ہے، یہ ہم اپنے اگلے ولاگ میں آپ کو بتائیں گے۔